यहाँ पे नाज़रीन को ज़रा आगाह करते चलते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर एक पैगाम जारी किया है जिसमें उन्होंने ईरान का शुक्रिया अदा किया है। अपने इस पैगाम में वो ये लिखते हैं कि ईरान हैज़ जस्ट अनाउंस्ड दैट द स्ट्रेट ऑफ ईरान इज़ फुली ओपन एंड रेडी फॉर फुल पैसेज, थैंक यू। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। मालिक साहब, इसके साथ साथ ये भी इतलात है, अमरीकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि अमरीका ईरान के मुंजमद $20 अरब जारी करने पर गौर भी कर रहा है। अब अगर तो ये सैंक्शंस खत्म हो जाती हैं, मुंजमद $20 अरब जारी हो जाते हैं, खत्ते के पर्टिकुलरली ईरान के डायनामिक्स क्या देख रहे हैं फिर आप? जहाँ तक अमाउंट का ताल्लुक है, ये तो ऊंट के मुंह में जीरे वाली बात है। ईरान का अभी एस्टिमेट आया कि उनका नुकसान 270 अरब का हुआ है। चलें उसको आधा भी कर लें तो 70, 80, 100 अरब का तो है। $26 बिलियन तो वो हैं जो अमेरिका और ये 5-6 ममालिक के पास हैं। 6 अरब कतर के पास पड़े हुए हैं जो साउथ कोरिया से मिले ईरान के लिए, लेकिन फिर दोबारा सैंक्शंस लग गई। तो 26 बिलियन तो सीधा यही है। बट हैविंग सेड दैट, इसके अलावा भी तकरीबन 100 बिलियन के इनके एसेट्स और डिपॉजिट्स दुनिया में से ब्लॉक हुए हैं। बट 25 इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वो रास्ता खोल देंगे। 25 बिलियन से ईरान का बदला कुछ नहीं है, लेकिन रास्ता खुल जाएगा। बाकी जहाँ जहाँ फ्रोजन एसेट्स हैं वो खुल जाएंगे। एक अमेरिका की सैंक्शंस हैं, फिर एक सिक्योरिटी काउंसिल की सैंक्शंस हैं, वो भी ज़ाहिर है फिर हटवानी है, वो भी हटेंगी, अमेरिका से हटेंगी। तो उसका जो सफ़र है इकोनॉमिक वो ज़बरदस्त हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात देखिए ये है कि आज तक ईरान मिडल ईस्ट गल्फ में आउटसाइडर था। अब जो सिक्योरिटी और इकोनॉमिक पैराडाइम बन रहा है नया, दुनिया का तो वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा है, मिडल ईस्ट का भी नया वर्ल्ड ऑर्डर अब बन रहा है, तो उसमें अब ये इंक्लूसिव होगा। उसके जो इमीडिएट इकोनॉमिक फायदे हैं, सब कुछ हैं, वो भी ईरान को बहुत ज्यादा होंगे। और आपके लिए भी 9 करोड़ की एक मार्केट फौरन खुल रही है, आपके लिए चीप एनर्जी आ जाएगी वहां से। सो ये माशाल्लाह एक जबरदस्त विन विन सिचुएशन है दुनिया के लिए, ईरान के लिए, हमारे लिए भी। और 2 रेड लाइन थी। डोनाल्ड ट्रंप की रेड लाइन थी कि जी हुर्मुज, वो विक्ट्री क्लेम नहीं कर सकता कि मैंने हुर्मुज खुलवा दिया। हालांकि मजे की बात ये है, जब जंग हुई थी तो हुर्मुज तो इशू नहीं था। हुर्मुज वाज कॉज ऑफ वॉर, ये कॉन्सिक्वेंस ऑफ वॉर था, लेकिन वो पहला इशू बन गया। मालिक साहब, ऐसा लगता है कि कहीं ना ईरान को हुर्मुज की इम्पोर्टेंस का इस हद तक अंदाजा था और ना अमेरिका को भी इस बात का अंदाजा था कि इसको भी इस्तेमाल किया जा सकता है। नहीं, ईरान को था जी, ईरान को था। ईरान ने हमेशा से इस पे बड़े क्लियर थे। किसी को यकीन नहीं था कि ईरान ये कर देगा। जैसे अमेरिका को पूरा यकीन था इनकी सिक्योरिटी एस्टिमेशन में कि ईरान कभी भी सऊदी अरेबिया में, कतर में, यूएई में जो मौजूद अमेरिकी अड्डे हैं उनको टारगेट बनाएगा। उसने दोनों चीजें अनाउंस की और उसने दोनों चीजें की। कोई सरप्राइज नहीं था ईरान से, इनकी एस्टिमेशन ही नहीं करेगा। ईरान ने हुर्मुज से ये किया, अगर हुर्मुज का वो ना करता तो ये एक बाय 2-3 मुल्कों की जंग रहती। उसने जंग को हॉरिजॉन्टल फैला के पूरी दुनिया का मसला बना दिया और पूरी दुनिया को इन्वॉल्व किया, करना पड़ा। वरना जिन हालात में ईरान ने 2 न्यूक्लियर पावर्स को लड़ा है कि मजाक तो नहीं है। सो उनकी रेड लाइन लेबनान से वो नहीं हटे, ये हुर्मुज पे नहीं हटे, उसको अपनी विक्ट्री मिल गई, ईरान को अपनी विक्ट्री मिल गई। तो दोनों को, जैसे मैं पहले कह रहा हूँ ना, बाइज्जत तरीके से वे आउट मिल गया है। ठीक है, बाइज्जत तरीके से दोनों मुल्कों को वे आउट मिल गया है। तो कमर चीमा साहब, आप क्या समझ रहे हैं? अब तो जिस तरह कामरान खान साहब कह रहे थे कि बस एक दस्तखत करना ही बाकी रह गया, तमाम मामला तो तय पा गए हैं तकरीबन। आप क्या समझते हैं जब दस्तखत हो जाएंगे इन मुआहिदों पर तो इलाकाई और आलमी सतह पर सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी के मामलात में क्या तब्दीलियां मुतवक्के हैं? जी बिल्कुल, जिस तरह अभी मालिक साहब फरमा रहे थे, बिल्कुल सही उन्होंने कहा कि पूरे का पूरा मिडल ईस्ट का ऑर्डर चेंज हो रहा है। और आप इमेजिन करें कि हमारे लिए कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं अगर ईरान मेन स्ट्रीम हो जाता है और आपके लिए एक नई एनर्जी की ऑप्शन खुल गई है, एक नई मार्केट आपके लिए खुल गई है। और मैं समझता हूँ कि ईरान की लीडरशिप ने बहुत बड़े प्रोग्रेसिव दूरअंदेज किस्म के फैसले किए हैं। जहाँ पे लड़ना ज़रूरी था वो लड़े भी हैं, जहाँ पे अपने मुल्क को डिफेंड करना ज़रूरी था उसकी भी उन्होंने डिफेंस किया है, जहाँ पे अगर कोई बड़ी बारगेन करनी थी तो वो भी उन्होंने की है। तो वो बहुत मुस्बत खेल रहे हैं और मेरी उसकी वजह ये है कि वो समझते हैं कि सिचुएशन अब बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है। जो उनकी एक्सटर्नल डेटरेंस होती थी अब वो उस तरह नहीं रही। अब उनको कॉन्टीन्यूसली नज़र आ रहा है कि जो इंटरनल जो सिचुएशन है ये इंटरनली उनको चैलेंज किया जाएगा
اور وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے پرنسپلی فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جو فارمر جو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی یہ کہہ کے گئے تھے کہ ہم نیوکلیر ویپنز نہیں بنانا چاہتے, یہ ہم ان کو ویپنز آف میس ڈسٹرکشن سمجھتے ہیں, اور اسی چیز کو لیگیسی کو جو موجودہ پولیٹیکل اپریٹس ہے وہ لے کے چل رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر وہ کھل کے بات ہوگی, اور یہ میرا خیال ہے یہ امریکہ کے اندر ٹرمپ صاحب ہی کر سکتے تھے. ٹرمپ صاحب نے یہ جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کو سیبوٹیج کیا جو 2016 میں اوباما نے لے کے آئے. اس کے بعد بائیڈن ایڈمنسٹریشن آئی, ان کے اندر یہ کانفیڈنس ہی نہیں تھا کہ ہم دوبارہ اس کو شروع کریں, کیونکہ ان کو یہ تھا کہ اگر ہم یہ کرتے ہیں ان کے ساتھ ایگریمنٹ تو اس کے لیے کم از کم کانگریس کی اپروول لینی پڑے گی, اور ان کو یہ بھی پتا تھا کہ ایران کے ساتھ بڑی ٹف نیگوسیشنز ہوتی ہیں, اور ان کو یہ بھی پتا تھا کہ بائیڈن دوبارہ کنٹینیو شاید نہ کر سکیں, تو انہوں نے اس کو کنورسیشن کی نہیں. اب ٹرمپ ہی کر سکتے ہیں کیونکہ ٹرمپ ہی ایک الٹرا رائٹ ونگ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ڈیموکریٹس تو کم از کم اس کو سیبوٹیج نہیں کریں گے. تو ریپبلکنز اگر کر رہے ہیں تو یہ ڈیل جو ہے وہ لانگ ٹرم ہے. دوسرا ود ان دی یونائٹیڈ اسٹیٹس جو ہے انہوں نے امریکہ نے فار لانگ ٹرم اسرائیل کا ایکسکیوز ختم کر دیا. دیکھیں آئے روز اسرائیل آتا تھا, وہ جاتا تھا واشنگٹن, کہتا تھا آئیں جی چلیں بومب کرتے ہیں ایران کو, آئیں جی ایران اب یہ کر رہا ہے, آئیں جی ایران اب یہ کر رہا ہے. تو فار ایور انہوں نے ایک تو اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران کے نیوکلیر انسٹالیشنز پہ حملے بھی کر دیے, ان کے ساتھ ڈیل بھی کر لی, ایران کو انہوں نے مڈل ایسٹ کا ایک حصہ بھی بنا دیا. تو اب ایک نیا فیوچر جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہا ہے. تو تمام جی سی سی آپ نے اگلے دن دیکھا کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ایران نے کتنے حملے کیے ہیں یو اے ای پہ, تو یو اے کے وائس پریزیڈنٹ نے کال کیا, غالیباف صاحب سے بات کی ہے, ان کو پتا ہے کہ ایران اب وہ مین سٹریم ہو گیا. اچھا مزے کی بات دیکھیں کہ ٹرمپ صاحب نے پچھلے رجیم کے اندر اپنی گورنمنٹ کے اندر اسرائیل کو مڈل ایسٹ میں مین سٹریم کیا ابراہیمک اکارڈ کر کے, ابھی انہوں نے ایران کو مین سٹریم کر دیا اس جنگ کے بعد. تو بڑی انٹرسٹنگ ٹرمپ صاحب جو ہیں بڑے آؤٹ آف دا باکس قسم کے ان کے منصوبے اور پلاننگ ہوتی ہے کہ اب ایران جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ پلیئر کے طور پہ ایمرج کیا. اور اس کی وجہ مجھے خاص طور پہ یہ نظر آتی ہے کہ ٹرمپ صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جتنے انرجی ریزروز ایران کے پاس ہیں ہم کیوں ان کے ساتھ لڑائی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اینڈ اگر ہارڈ وے سے ہمیں چیزیں نہیں حاصل ہوئیں تو جو سافٹ وے ہے اس کو راستے کو اختیار کیا جائے اور ان کے ساتھ بات کی جائے, گپ شپ کی جائے اور ان سے سستا تیل لیا جائے. اور اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے دیکھیں وہ تو آپ کو پتہ سارے ٹرمپ صاحب کے جو دوست ہیں اور باقی یہ اولڈ سکول بزنس مین ہیں, تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہی انرجی جو ریزروز ہیں یہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہیں. اور دوسرا وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایران آن بورڈ آ جاتا ہے تو غزہ کے اوپر جو چیزیں وہ کرنے چاہتے ہیں شاید وہ بھی کر سکیں, بھلے وہ ان کا واٹر فرنٹ پراپرٹیز بنانی ہے یا جو بورڈ آف پیس کو آگے کامیاب چلانا ہے یا باقی چیزیں کرنی ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بڑی ٹرانسفارمیشن آ رہی ہے مڈل ایسٹ کے اندر. اور سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان از ان دا سینٹر آف دی ایکشن. اور جس انداز سے دیکھیں آپ امیجن کریں سٹارٹنگ فرام دی عربین سی سے لے کے میڈیٹرینین تک پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے. اور پاکستان بیفور آل دس یہ ٹرانسفارمیشن ہوئی ہے, پاکستان پہلے ہی مڈل ایسٹ کے اندر اس کا حصہ ہے. اور اب آپ دیکھیں آپ کی پولیٹیکل ہمیں جو ہے وہ آؤٹ سائڈر نہیں سمجھا جائے گا جب مڈل ایسٹ کی سچویشن کو ڈسکس ہو رہا ہے. سعودی عرب کے ساتھ آپ آلریڈی بڑے وہاں پہ ایک ایس ایم ڈی اے کر چکے ہوئے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ ایجپٹ کے ساتھ آپ کی ایک بڑی لمبی چوڑی اوپننگ ہو رہی ہے, مسلم کوارڈ کی باتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. ترکی کے ساتھ آپ کے بڑے ایگزامپلری ریلیشنز آلریڈی موجود ہیں. ایران ایک آؤٹ سائڈر تھا اس پورے سیٹ اپ میں, ایران اب ان سائڈر ہوگا اور آپ کے ایران سے بہت اچھے تعلقات ہیں. ماضی میں ہمارے ایران کے جہاں پہ بھی ڈس ایگریمنٹ رہے میں سمجھتا ہوں وہ سارے ختم ہونے جا رہے ہیں. اور ایک بہت زبردست میں سمجھتا ہوں فیلڈ مارشل نے جو اپنی ڈپلومیٹک سکلز استعمال کیے ہیں کہ ایران کو بھی گلے لگا لیا. مڈل ایسٹ کی نئی اوپننگ میں بھی پاکستان کا کردار ہوگا. ایران جو ہے وہ اب انسائڈر بنے گا مڈل ایسٹ کا. اسرائیل آٹومیٹکلی اس سچویشن میں لیکن آٹومیٹکلی وہ باہر چلا گیا بیکاز اس نے جو سچویشن پیدا کی اور جو اس کا کنڈکٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو امریکن فارن پالیسی ہے وہ بھی مڈل ایسٹ کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ چینج ہونے جا رہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایران کو پرماننٹ جو ہے وہ ایک نئی ڈیٹرنس مل گئی ہے اینڈ دیٹ از اسٹریٹ آف ہارموز. اور ہم جو ہے اس میں بالکل ایران کے ساتھ ایک جو پارٹنرشپ ہے. اینڈ دین سب سے بڑی بات فار پرماننٹ اینڈ فار ڈیکیڈز آپ نے ایران کی عوام کو جیت لیا ہے. اور وہ پاکستان نے اپنی پرنسپل پوزیشن کوئی ایسی ویسی طریقے سے نہیں ہم نے جیتا, پرنسپل پوزیشن لیا. وی اسٹوڈ ود انٹرنیشنل لا.
हमने कंडेम किया है ईरान के न्यूक्लियर स्ट्राइक्स पे, जो उनके न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन पे हमले हुए हैं। जैसे अभी मालिक साहब फरमा रहे थे कि वी आर गोइंग टू असिस्ट देम ऑन एनरिच्ड यूरेनियम, अगर वो इफ दे हैंड ओवर अस फॉर डाउन ब्लेंड, हम उसमें भी जी। उनकी मदद करने को तैयार हैं। तो मैं समझता हूँ बहुत ज़बरदस्त किस्म के पत्ते पाकिस्तान ने खेले हैं, लुकिंग एट कि ट्रम्प साहब और उनका माइंडसेट कैसे ऑपरेट कर रहा है। जैसे ट्रम्प साहब कहते थे ना कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ईरान को बहुत अच्छे से जानते हैं, तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान ने भी ट्रम्प साहब को बहुत अच्छे से रीड किया है और इस बदलती सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान ने अपने आप को बहुत ज़बरदस्त जो है वो प्लेस किया। और कमर साहब, अगर हम ये कहें तो गलत नहीं होगा कि असल ट्रम्प कार्ड तो है जो वो पाकिस्तान के पास ही था।